अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं हकीम जय शाहिद। वेलकम करता हूं आपको अपने चैनल पर। उम्मीद करता हूं आप लोग खैरियत से होंगे। एक बार फिर एक नई वीडियो के साथ और एक नए नुस्खे के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। आज का हमारा नुस्खा सफ़ूफ़ मुग़ल्लज़ का नुस्खा है। बहुत सारे नुस्खा जात मौजूद हैं, यूट्यूब पर भी मौजूद हैं और बहुत से लोग जानते भी होंगे नुस्खा जात को। मुग़ल्लज़ के नुस्खा जो है लिखे भी होंगे उनके पास। लेकिन आज का जो हमारा नुस्खा है कि उन सब से मुनफरिद है। और मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों ने अब तक जितने भी मुग़ल्लज़ सफ़ूफ़ इस्तेमाल किए होंगे ये उन सब से बेहतर होगा। इसमें इसकी ख़ासियत जो है, एक तो मुख्तसर सी चीज़ें हैं। मुग़ल्लज़ सफ़ूफ़ वगैरह के जो नुस्खा जात होते हैं उसमें 14, 15, 17, 18 मतलब इस तरह उसमें जो है अज्ज़ा इस्तेमाल किए जाते हैं। लेकिन ये जो मैं इस्तेमाल करता हूँ ये मेरे मतब पे ये नुस्खा इस्तेमाल होता है। मेरा मामूल मतब है, मतलब मैं अपने जो मरीज़ होते हैं, जो पेशेंट्स होते हैं, उनमें जो मुग़ल्लज़ इस्तेमाल करता हूँ, जो उनको देता हूँ, वो ये मुग़ल्लज़ होता है। बहुत ही मतलब अच्छे नताइज हैं इसके। और इसमें सबसे अहम चीज़ ये है कि सिर्फ़ और सिर्फ इसमें 9 चीज़ें इस्तेमाल की गई हैं। मतलब कि बहुत मुख्तसर है मेरे हिसाब में अगर मुग़ल्लज़ का नुस्खा देखा जाए। अब अगर फ़वाइद के हवाले से थोड़ी सी बात कर लें कि ये इससे क्या क्या फ़वाइद हासिल किए जा सकते हैं, तो ये जो है, एक तो किल्लत मनी, मतलब अगर आपकी जो मादा मनी मतलब मादा मनविया है, अगर उसकी पैदाइश कम हो रही है, मतलब अंजाल में मनी का अखराज कम होता है। मैं माज़रत के साथ कि आज की हमारी वीडियो 18 साल से जो ऊपर के लोग हैं उनके लिए है। अगर कोई बच्चा मेरी वीडियो को देख रहा है या छोटा है तो वो स्किप कर दे, इसे बिल्कुल ना देखें। और ख़ुसूसन इस ये मर्द हजरात के लिए है आज की वीडियो। लेडीज़ भी थोड़ा सा इससे इज्तनाब करें। तो एक तो किल्लत मनी, मतलब कि अगर आपका मादा मनविया कम पैदा हो रहा है तो उसके लिए बहुत ज़बरदस्त और लाजवाब चीज़ होगी ये। उसके अलावा रिक्कत मनी, मतलब कि मनी का पतला होना। अगर मादा मनविया आपका पतला है, बिल्कुल पानी की तरह है, तो आपने इसे इस्तेमाल करना है और बहुत ही ज़बरदस्त आपको जो है रिज़ल्ट मिल जाएगा। उसके अलावा सूरत अंजाल, मर्दाना टाइमिंग, मतलब अगर कम है, जिसको आप अच्छे से जानते हैं कि मतलब बिल्कुल ही ज़ीरो है एक इंसान, मतलब बहुत ज़्यादा ही कम है, तो उसके लिए भी ये बहुत ज़बरदस्त चीज़ है। उसके अलावा ज़ोफ़ बा, मतलब कि अगर कुव्वत बा की कमी हो गई है, मतलब इंतशार कम हो गया है, दिल मतलब नहीं जाता, रग़बत नहीं करता उस तरफ, तो उसके लिए बहुत ज़बरदस्त चीज़ है। उसके अलावा एक जो मसला आम आजकल बहुत ज़्यादा देखने में आ रहा है जरियान का, तो ये जरियान के लिए भी बहुत ज़बरदस्त चीज़ है और एहतलाम में भी ये काम करता है। मतलब में ये तकरीबन एक वक्त में ये नुस्खा 6 चीज़ों पे काम करेगा कि किल्लत मनी, मादा मनविया का कम होना, मादा मनविया का पतला होना, मर्दाना टाइमिंग का कम होना, और ज़ोफ़ बा मतलब मर्दाना कमज़ोरी जिसे कह लें आप, जरियान कतरों का आना और इख्तलाम का हो जाना, ये इतनी चीज़ों में काम करेगा। तो मुख्तसर सी चीज़ें आपको दिखाऊंगा भी और इनकी मिकदार भी बताऊंगा और इसको आपने कैसे बनाना है और कैसे इस्तेमाल करना है ये भी मैं आपको बताता हूँ। इससे पहले कि हम नुस्खा की तरफ जाएं, हमेशा की तरह आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन की बेल को भी ज़रूर ऑन कीजिएगा। जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँगा तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। उसका फ़ायदा आपको ये होगा कि जस्ट 1 क्लिक पे आप वीडियो को वॉच कर सकेंगे। तो चलिए चलते हैं अपने आज के नुस्खा की तरफ। जी दोस्तों, तो आ चुके हैं हम अपने नुस्खा की तरफ। सबसे पहले अगर बात कर लें कि हमें क्या क्या चीज़ों की ज़रूरत होगी, इसके अज्जा क्या क्या हैं नुस्खा के, तो सबसे पहले हम बात करेंगे सालब मिस्री की। दूसरे नंबर पर हमारे पास होगा सालब पंजा, और तीसरे नंबर पर हमें चाहिए होगी मूसली सफ़ेद इंडिया वाली, और मस्तगी रूमी, और ये मिस्री है, और ये बीज बंद है, और ताल मखाना, लाजवंती और तुख्मे ओटंगन।
اب بات کر لیتے ہیں اس کی مقدار کی، کوانٹٹی ہمیں کیا کیا چاہیے ہوگی۔ تو سب سے پہلے ہمیں سالم مصری جو ہے یہ 40 گرام چاہیے ہوگی، اور سالم پنجابی ہمیں 40 گرام چاہیے ہوگا، اور موسلی سفید انڈیا والی بھی ہم 40 گرام ہی لیں گے۔ پھر ہم آئیں گے مستگی رومی کی طرف۔ مستگی رومی آپ نے 1 نمبر لینی ہے، کیونکہ مارکیٹ میں یہ 2 نمبر بہت زیادہ اویل ہوتی ہے، تو آپ نے کوشش یہی کرنی ہے کہ کسی ایسی شاپ سے لینی ہے جو آپ کو 1 نمبر چیز دے۔ تو مستگی رومی ہم لیں گے 2 تولہ، مطلب کہ 20 گرام، اور بیج بند ہم لیں گے 30 گرام، تال مکھانا بھی ہم لیں گے 30 گرام، لاجونتی بھی 30 گرام، اور تخم اوٹنگن جو ہے یہ بھی 30 گرام۔ اب رہے گی مصری کی باری۔ اب اگر آپ کو شوگر ہے تو آپ نے اس کو استعمال نہیں کرنا، اور اگر شوگر نہیں ہے تو آپ 125 گرام مطلب آدھا پاؤ کے قریب آپ اسے استعمال کر سکتے ہیں تمام کے تمام نسخہ میں۔ اب میں نے پہلے اس نسخے کے فوائد بتائے، تو میں آپ لوگوں کو یہ بتانا بھول گیا اس میں کہ یہ سپرم کی کمی، مطلب جو مادہ منویہ میں جراثیم کی کمی ہو جاتی ہے، جو لوگ صاحب اولاد نہیں ہو پاتے، ان کے لیے بھی یہ بہت زبردست چیز ہے، بہت ہی فائدہ مند ہے۔ امید ہے آپ کو اچھے سے اس کا سمجھ آ گیا ہوگا کہ مطلب ہمیں کن کن مقدار میں کیا کیا چیزیں چاہیے ہوں گی۔ ایک دفعہ پھر بتا دیتا ہوں جلدی سے، ویڈیو بہت لمبی ہو رہی ہے۔ سالم مصری ہم لیں گے 40 گرام، اور سالم پنجابی ہم لیں گے 40 گرام، موسلی سفید انڈیا والی ہم لیں گے 40 گرام، مستگی رومی 20 گرام، اور مصری ہم لیں گے 125 گرام، بیج بند لیں گے ہم 30 گرام، تال مکھانا جو ہے 30 گرام، لاجونتی بھی 30 گرام، اور تخم اوٹنگن بھی 30 گرام۔ تو یہ ہے ہمارا آج کا نسخہ۔ اب آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، اس کو ان تمام چیزوں کو آپ نے پیس لینا ہے، بالکل باریک پاؤڈر کر لینا ہے، چھلنی کے ساتھ اسے چھان لینا ہے۔ جب آپ کا یہ چھلنی کے ساتھ چھاننے کے بعد تیار ہو جائے گا تو آپ نے اس کو استعمال شروع کرنا ہے۔ تو چلیے آپ کو بتاتے ہیں کہ آپ نے اسے استعمال کیسے کرنا ہے۔ جی تو دوستوں، امید کرتا ہوں آپ کو نسخہ اچھے سے سمجھ آ گیا ہوگا، اور بنانے کا طریقہ بھی آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا۔ تو اب بات کر لیتے ہیں کہ آپ نے اسے استعمال کیسے کرنا ہے، اس کی مقدار خوراک کیا ہے، اور کتنا عرصہ استعمال کرنا ہے، اور کن اوقات میں اس کو استعمال کرنا ہے۔ تو جب آپ نے اس کا سفوف کر لینا ہے تو 5 گرام سفوف صبح، اب 5 گرام آپ لوگ پوچھیں گے کہ 5 گرام کتنا ہوتا ہے، تو 1 چائے کا چمچ بنتا ہے 5 گرام۔ 1 چائے کا چمچ آپ نے صبح خالی پیٹ نیم گرم دودھ کے ساتھ لینا ہے، اور 1 چمچ چائے والا شام عصر کے بعد، مطلب خالی پیٹ ہو، زیادہ کھایا پیا نہ ہو، کیونکہ اکثر 2 سے 3 بجے کے درمیان میں کھانا وغیرہ کھا لیا جاتا ہے، تو خالی پیٹ جو ہے 4-5 بجے کے قریب ہوتا ہے۔ تو شام 5 بجے آپ اس کا ٹائم رکھ لیں، اس ٹائم بھی نیم گرم دودھ کے ساتھ آپ نے 1 چمچ لینا ہے، اور کم سے کم 1 ماہ اسے استعمال کرنا ہے۔ اب اس میں مختلف چیزیں آ جاتی ہیں، اگر شادی شدہ ہے، اگر صورت انزال کا مسئلہ ہے تو کم سے کم 15 دن کا پرہیز کریں ہم بستری کا، اور اگر ذوف با کا مسئلہ ہے، مطلب بہت زیادہ شدت ہے مردانہ کمزوری کی، تو آپ 1 ماہ کا ہی پرہیز کریں گے اس کو استعمال کے دوران، مطلب کہ 1 ماہ آپ نے بالکل ہم بستری نہیں کرنی۔ 1 ماہ آپ نے اس کو استعمال کرنا، روٹین کے ساتھ کوئی ناغہ نہیں کرنا، جو ترتیب بتائی ہے اسی سے آپ نے اس کو استعمال کرنا ہے، اور بہت ہی لاجواب انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو آپ کو رزلٹ ملے گا، کیونکہ ان اجزاء میں کوئی کمی نہیں ہے، اور نہ ہی اس نسخہ میں کوئی کمی ہے، اور یہ ایسا سمجھیے کہ میں نے آپ کو اپنا دل نکال کے دے دیا ہے کہ مغلظ جتنے بھی نسخہ ہیں یہ ان سب کا سردار نسخہ ہوگا۔ آپ استعمال کریں گے، آپ انشاءاللہ مجھے خود ہی بتائیں گے۔ تو امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو بھی آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کیجئے گا، شیئر بھی کر دیجئے گا، تاکہ آپ کے ساتھ ساتھ دوسروں کا بھلا ہو جائے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی تھا، ملتے ہیں کسی اگلے نسخہ میں۔ حکیم زا شاہد کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔